दोस्तों, चालाक इंसान लोगों के दिमाग के साथ खेलना बहुत ही अच्छे तरीके से जानता है। जैसे मोहम्मद अली बॉक्सर एक बॉक्सर ही नहीं थे, बल्कि वो एक चालाक, दिमाग रखने वाले और बहुत तेज़ इंसान भी थे। जब भी इनकी फ़ाइट किसी से होती थी तो सामने वाले को कहते थे कि तेरी हाइट क्या है, क्योंकि जब मैं तुझे नीचे गिराऊंगा तो तब मुझे ये मालूम रहे कि मुझे कितना पीछे हटना है। मोहम्मद अली चालाकी से सामने वाले के दिमाग में ये बात डाल देते थे कि विनर तो मैं ही हूँ। मोहम्मद अली के पावरफुल हमले अगले फाइटर के दिमाग में चलते रहते थे और सामने वाला खुलकर लड़ ही नहीं पाता था। तो दोस्तों, बात करने की ट्रिक किसी जादू से कम नहीं है। बातों से दुनिया जीती जा सकती है, नॉलेज से नहीं जीती जा सकती। आज की इस दुनिया में हर इंसान सिर्फ अपने मतलब के लिए रोता है और ऐसे लोग चालाकी से अपनी बात मनवा कर अपना काम, अपना मतलब बड़ी आसानी से निकलवा लेते हैं। तो आज की इस वीडियो में चालाकी के 12 उसूलों पर बात की जाएगी जो आपको ज़िंदगी में बहुत काम आएंगे। आप हमारी वीडियो के साथ जुड़े रहिए और चालाकी के इन 12 उसूलों को सामने ब्लैक बोर्ड पर भी लिखा जा रहा है। आप ये स्क्रीनशॉट सेव कर लें। यकीनन ये उसूल आपके बहुत काम आएंगे। अगर आपको ट्रस्ट नहीं है तो आप शुरू के 5 उसूलों तक सुन लें। गारंटी है आप वीडियो को मुकम्मल देख कर ही जाएंगे। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। नंबर 1, कमज़ोरी में मर जाना, लेकिन अपनी कमज़ोरी कभी किसी को मत बताना। हमारी ज़िंदगी में बहुत से ऐसे लोग भी होते हैं जिन पर हम खुद से ज़्यादा भरोसा करके अपनी कमज़ोरियाँ अपने सामने वाले को सब कुछ बता देते हैं। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो एक दिन बुरी तरह फंस सकते हैं, क्योंकि अगर वो सामने वाला इंसान कभी भी आपका दुश्मन बना तो आपकी इन्हीं कमज़ोरियों का नाजायज़ फ़ायदा उठा सकता है। आपको इस बात का ध्यान रखना है और ये बहुत ज़रूरी है। इसलिए अपनी कमज़ोरियाँ सिर्फ अपने तक ही महदूद रखें, लोगों को मत बताएं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आप जैसा बेवकूफ़ इस दुनिया में है ही नहीं। नंबर 2, नेगेटिव क्वेश्चंस। अगर आप में से कोई भी नेगेटिव क्वेश्चंस का सामना करे तो आपको गुस्से में अगले के ऊपर चढ़ना नहीं है। आपको एक फिल्म स्टार के मुतालिक बताते हैं जिससे इंटरव्यू के दौरान न्यूज़ रिपोर्टर ने एक नेगेटिव क्वेश्चन किया, तो फिल्म स्टार ने बड़ी चालाकी के साथ सामने वाले को जवाब ऐसा दिया कि उसका मुंह बंद हो गया और अगला बंदा दूसरा कोई भी नेगेटिव क्वेश्चन करने की हिम्मत नहीं कर पाया। याद रखें, गुस्सा करने से ये शो होता है आपके पास इस चीज़ का जवाब ही नहीं है। आप गुस्सा करके सवालों को दबाने की कोशिश कर रहे हैं। ठंडे दिमाग के साथ, चालाकी के साथ जवाब देना आपको सीखना होगा, ताकि लोग आपका मजाक बनाने से पहले या उल्टे सीधे सवाल करने से पहले 100 बार सोचें। नंबर 3, कॉन्फिडेंस। अगर आप झूठ कॉन्फिडेंस के साथ बोलते हैं तो वो झूठ भी सामने वाले को सच ही लगेगा, लेकिन अगर आप बिना कॉन्फिडेंस के सच भी बोलते हैं तो वो सच बात सामने वाले को झूठ लगेगी। इसलिए अपनी बातों में कॉन्फिडेंस बढ़ाएं ताकि लोग आपकी बातों पर भरोसा करें। नंबर 4, कम बोलना। ज़रूरत से ज़्यादा बोलना अपने अल्फाज की वैल्यू कम करवा बैठता है। मतलब, हम जितना ज़्यादा पानी किसी केमिकल में मिलाते जाएंगे वो केमिकल इतना ही पतला और कम असर होने लग जाएगा। लोगों को अपने लफ्ज़ों से जीतने की कोशिश मत करें। ज़्यादा बोलने से आप लोगों की नज़रों में हल्के दिखते हैं। आपकी खामोशी से लोग परेशान होकर ये जानने की कोशिश करेंगे कि आप क्या सोच रहे हैं और आपके माइंड में क्या चल रहा है। इसलिए कम बोलो, नाप तोल कर, सोच समझ कर बोलो। नंबर 5, आई कांटेक्ट। आई कांटेक्ट बहुत से लोग किसी से बात करते हुए सामने वाले की नज़रों में देखने की बजाय इधर उधर देखते रहते हैं।
اس سے اگلے بندے کو یہ لگتا ہے کہ آپ ان کی باتوں کو اور ان کو زیادہ سیریسلی نہیں لے پا رہے. اس لیے جب بھی کسی سے بات کریں تو اگلے بندے کی آنکھوں میں دیکھ کر بات کریں. آپ کو بیچ میں لیفٹ یا رائٹ آنکھیں گھما پھرا کر ان کی بات نہیں سننی ہے. نمبر 6، پیر میں لگی ہوئی چوٹ سنبھلنا سکھاتی ہے اور من میں لگی ہوئی چوٹ سمجھداری سے زندگی میں جینا سکھاتی ہے. لیکن کئی بار لوگ اس کے بعد بھی نہیں سمجھتے. اس لیے ایک بار جو آپ کو دھوکہ دے دے تو سمجھ جاؤ اور دوسری بار موقع مت دو. ایک چالاک اور سمجھدار انسان دوسری بار دھوکہ دینے کا موقع نہیں دیتا. ایک ہی غلطی کو ہر بار دہرانا ایک بے وقوف انسان کی نشانی ہوتی ہے. نمبر 7، ایسے لوگوں کے ساتھ کبھی مت بیٹھیں جن کا زندگی میں کوئی گول ہی نہیں ہے. کسی نے صحیح کہا ہے، اگر آپ کسی چور کے ساتھ رہتے ہیں تو دوسرے چور آپ ہوں گے. ٹھیک اسی طرح جس انسان کے ساتھ آپ بیٹھ رہے ہیں، اگر اس انسان نے زندگی میں کوئی گول بنایا ہی نہیں ہے اور تو ایسے لوگوں کے ساتھ رہنے سے کبھی بھی آپ زندگی میں کامیاب نہیں ہو پائیں گے. اس لیے ان لوگوں کے ساتھ رہیں جن سے آپ ہمیشہ کچھ نہ کچھ سیکھ سکیں. نمبر 8، وقت اور عزت ضرورت سے زیادہ کسی کو دینے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر آپ وقت اور عزت ضرورت سے زیادہ کسی کو دیتے ہیں تو اگلا انسان آپ کو بیکار انسان سمجھنے لگے گا اور اگلے کی نظروں میں آپ کی عزت، آپ کی ویلیو 2 کوڑی کی رہ جائے گی. اس لیے اگلا جتنا ہضم کر سکے اتنی ہی عزت اور ٹائم دیں، ورنہ مت دیں. نمبر 9، شو یور سیلف اسٹرانگ. اگر کوئی سانپ زہریلا نہیں بھی ہے تو پھر بھی اس کو زہریلا نظر آنا چاہیے. کسی بھی انسان کو اتنا بھی ایماندار نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی بھی انسان آ کر آپ کے ساتھ برا کر کے چلتا بنے. یاد رکھیں، سیدھے تنے والے پیڑ سب سے پہلے کاٹ لیے جاتے ہیں. اس لیے غلط لوگوں کے سامنے آپ ہمیشہ زہریلے بنے رہیں. نمبر 10، سیلف ریسپیکٹ. اگر آپ کسی کے آگے خود کی عزت بھول جاتے ہیں تو آپ خود کے لیے بہت غلط کر رہے ہیں، کیونکہ ایک وقت کے بعد لوگ آپ کو وہاں سے بھی دبانے کی کوشش کریں گے جہاں آپ کا صحیح حق ہوگا. اس لیے اپنی عزت سب سے پہلے خود کریں. ضرورت سے زیادہ کسی کے آگے دبنا آپ کو غلام بنا سکتا ہے. جیسے شیر کبھی کسی کا غلام نہیں بنتا، اس طرح کھل کے آزادی کے ساتھ جئیں. نمبر 11، کسی بھی ٹاپک پر بات کریں تو سب سے پہلے آپ سامنے والے انسان کو اسٹڈی کریں اور اس کی کہی گئی باتوں کو اچھے سے طریقے سے سمجھ کر پہلے اس زون میں داخل ہوں اور پھر بولیں. اور کچھ بھی بولنے سے پہلے آپ کو اس ٹاپک پر فوکس ہونا چاہیے. اس کے بعد ہی آپ وہ باتیں بول پائیں گے جو کام کی ہوں گی. کام کی بات انسان تبھی بول پائے گا جب اس کا پورا دھیان اس ٹاپک پر ہوگا. نمبر 12، مطلبی لوگ. اس دنیا میں یہ مطلب لفظ بہت وزندار ہوتا ہے. ایک بار مطلب نکل جانے کے بعد اچھے سے اچھے رشتہ دار تعلق ختم کر دیتے ہیں. لوگوں کو چالاکی کے ساتھ ان کے مطلب دکھاتے رہیں. جب تک لوگوں کا مطلب آپ سے جڑا ہوا ہے تو تب تک آپ یہ سمجھیں کہ لوگ آپ کے قبضے میں ہیں. سمجھداری اسی میں ہے کہ لوگوں کا مطلب آپ سے کم نہ ہو. لوگوں کو ان کا مطلب دکھا کر اپنے اوپر ڈیپینڈ کروانا سیکھیں. ایسا کرنے سے لوگ آپ کے خلاف کبھی بھی نہیں ہوں گے اور آپ کے ساتھ جڑے رہیں گے. ناظرین گرامی، آپ کو اسکرین میں یہ تمام 12 اصول لکھے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اس کا اسکرین شاٹ لے لیں اور اسے اپنی زندگی میں اپلائی کرنے کی کوشش کریں.
کم از کم تجربے کے طور پر اسے اپلائی کریں اور پھر دیکھیں کیا رزلٹ نکلتا ہے، اور اپنے رزلٹ کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں اور ہمارے ساتھ جڑے رہیے۔ اللہ حافظ۔